अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नजम अलवी। यू आर वाचिंग माय वीलॉग चैनल। अपने राइट साइड पे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें। और आज का प्रोग्राम ये है कि भाई हम कराची में जो इंक्रोचमेंट या कराची में जो हाई राइज बिल्डिंग हैं जिनको सुप्रीम कोर्ट ने नाजायज़ करार दे दिया गया है, तो उनको गिराने की तैयारियां शुरू हो गई हैं। और मैं तो कहता हूं कि इतना बड़ा नुकसान करने के बजाय उन बिल्डिंग मालिकान पे जुर्माना लगा दें और मसला ख़त्म करें। और थोड़ा सा जो गलत बिल्डिंगें बनी हैं उनको थोड़ा सा काट छाट करके और ठीक कर लें। और हाई राइज बिल्डिंग तो जब भी हर जगह बनती हैं, उसकी वजह ये है कि जब ज़मीन की वैल्यू बढ़ जाती है, ज़मीन की कीमत बढ़ जाती है, जैसे कि कराची में 10 लाख रुपए स्क्वायर फुट भी है। स्क्वायर फुट जगह 10 लाख रुपए भी है इस वक्त कराची में। और 50 लाख रुपए स्क्वायर फुट भी है। यानी जैसी ज़मीन है, जैसे कि जिन जगह पे बहुत ज़्यादा बिल्डिंग है और जगह बिल्कुल नहीं है, वहाँ के प्लाट की वैल्यू बहुत ज़्यादा है। बिजनेस के इलाके जो हैं, तो बहुत से ऐसे इलाके कराची के हैं जो अनबिलीवेबल जो है वहाँ की प्राइस है। उसकी वजह ये है कि वहाँ पे हाई राइज बिल्डिंग पड़ती है, करोड़ों रुपए कमाते हैं। और अब एक नया काम शुरू कर दिया बिल्डर्स ने कि जो पुरानी बिल्डिंगें हैं, पूरी पूरी बिल्डिंगें ख़रीद रहे हैं और उनको गिरा के वहाँ पे हाई राइज बिल्डिंगें बना रहे हैं। और उस पूरी बिल्डिंग में बाज़ लोग ऐसे भी होते हैं जो अड़ जाते हैं और मुंह मांगी कीमत वसूल करते हैं, और आखिर में मजबूरन जो है बिल्डर को पैसे देना पड़ते हैं। लेकिन खैर, ये इसके लिए कोई क़ानून नहीं है कि आप ज़बरदस्ती किसी का घर खाली कराएं। लोग अपनी मर्ज़ी से करेंगे तब भी होता है। और ये है कि कोई ना कोई फ़ैसला हो जाता है। लेकिन हाई राइज बिल्डिंगों को, नाजायज़ बिल्डिंगों को गिराने का जो ऑर्डर आया है, उसमें से थोड़ा सा मेरे ख्याल से नज़रसानी करनी चाहिए। क्योंकि जब एक बिल्डिंग पूरी बन जाती है तो फिर बिल्डिंग गिराने का कोई वजह ही नहीं बनती। आप उन लोगों को पकड़ें, सस्पेंड ना करें बल्कि टर्मिनेट करें। जैसे बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है जहाँ से नक्शे पास किए जाते हैं, और जैसे केडी है, केएमसी है, बहुत सारे इदारे हैं जिनकी ज़मीनों पे बिल्डिंग बनाई जाती है। और जो लोग नक्शे पास करते हैं और जो लोग इन गलत कामों में इन्वॉल्व हैं, वो बड़ी बड़ी रिश्वतें लेकर बैठते हैं, जो कि एम्यूनिटी प्लाट पे जो है रिहायशी मंजूर बना लेते हैं या कमर्शियल कोई प्लाजा बना लेते हैं, जबकि वहाँ पे सिर्फ हॉस्पिटल बन सकता है या पार्क बन सकता है, क्योंकि वो एम्यूनिटी प्लाट होता है। लेकिन वहाँ पे वो रिहायशी बिल्डिंग है, शॉपिंग सेंटर, पार्किंग प्लाजा वगैरह बना देते हैं आजकल। और ये कि वो सब मिली भगत से होता है, अंदर अंदर पैसे वैसे चलते हैं, सबको पता है। तो इसमें बिल्डर को तो जगह चाहिए होती बिजनेस के लिए, लेकिन जो लोग इजाज़त देते हैं, जो लोग अथराइज करते हैं वहाँ पे बनाने के लिए, उन लोगों को कम से कम पहले पकड़ना चाहिए। अगर उन लोगों के ऊपर हाथ डालेंगे तो आइंदा इस किस्म की बिल्डिंगें नहीं बनेंगी। और अगर आप बिल्डिंग गिरा देंगे तो आपका कोई नुकसान नहीं है, बल्कि गवर्नमेंट का नुकसान है, क्योंकि इतनी बड़ी बिल्डिंग, उसके ऊपर हज़ारों लाखों बोरियां सीमेंट की लगी होती हैं, और उसको गिराने के भी पैसे होते हैं। और जिन बेचारों ने अपने रहायशी घर ख़रीदे हुए होते हैं या दुकानें ख़रीदी होती हैं शॉपिंग सेंटर में या पार्किंग प्लाजा ख़रीदे हुए होते हैं, उनको नुकसान होता है। उनको बिल्कुल नहीं होता है जो खा पी के जो है नक्शे पास कर देते हैं। तो जहाँ से नक्शे पास होते हैं वहाँ से इंक्रोचमेंट वहाँ से ऑपरेशन शुरू करें, क्योंकि वहाँ ज़्यादा इंक्रोचमेंट है जाहिलों की। तो ये सारी बातें तो बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी जो है वो हर चीज़ की जिम्मेदार होती है, बजाय इसके कि बिल्डिंग बनाने वाला तो उसको तो बिजनेस चाहिए। और बाज़ औक़ात वो ख़ुद भी ट्रैप हो जाता है। वो समझता है, क्योंकि उससे यही कहा जाता है कि भाई हम एक बार इजाज़त दे देंगे तो दुनिया की कोई ताकत जो है उस जगह पे जो है आपकी बिल्डिंग को नहीं गिराएगी। लेकिन ये है कि बस ज़ाहिर बात है, जब 5 साल बाद सुप्रीम कोर्ट या इन लोगों को तक बात पहुंचती है, तब जाके जो है एक्शन होता है। और एक्शन होने में हमारे यहाँ बहुत देर होती है, क्योंकि हज़ारों केस हैं जो 20-20 साल चलते हैं। कुछ केस ऐसे हैं कि एक मुलजिम था जिसको रिहा किया गया तो पता चला उसको तो मरे हुए भी 10 साल हो गए हैं, और इल्ज़ाम जो है गलत साबित हुआ। 60 साल ली, अब 40 साल सज़ा काट ली, और उसके बाद जो है बेचारे को बरी करने जब गए तो वो तो बेचारा पहले ही दुनिया से ही बरी हो चुका था। तो खैर, ये है कि इसमें कसूर कोर्ट वगैरह का नहीं होता, क्योंकि उन तक तो केस जब पहुंचेगा तभी तो वो कोई फ़ैसला करेंगे। तो ये तो पीछे वाले जो हैं ये बात दबाए बैठे होते हैं या सो रहे होते हैं, क्योंकि अपनी ड्यूटी तो निभा नहीं रहे होते हैं। अपनी ड्यूटी के टाइम पे कहीं और ड्यूटी दे रहे होते हैं। एक और चक्कर है कि पुलिस वाले आधे से ज़्यादा बेचारों की ड्यूटियां जो हैं उन वज़ीरों के लिए लगी हुई होती हैं जो कि खा पी रहे होते हैं, और उनकी हिफाजत जो ये सब लोग कर रहे होते हैं। आपने अक्सर देखा होगा रोड पे कि कोई वज़ीर या कोई अहम शख्सियत जा रही है, उसके पीछे दो आगे मोबाइल और एक पीछे मोबाइल चल रही है,
تو اگر وہ اہم شخصیت ہے تو اس کو سیکیورٹی کیا ضرورت ہے؟ اس کو لوگ پسند نہیں کرتے، اس کی وجہ سے اس کو جو ہے سیکیورٹی کی ضرورت ہوتی ہے، جن کی دشمنیاں بھی ہوتی ہیں۔ خیر جو کچھ بھی ہے، کراچی بلڈنگ اینڈ کنٹرول اتھارٹی جو ہے وہ اب سوچ رہی ہے ایسی بلڈنگیں گرانے کی جو کہ ناجائز بنی ہوئی ہیں، ان کو انکروچمنٹ قرار دے دیا گیا اور اب گرائی جائیں گی۔ لیکن میرے خیال سے یہ بہت غلط فیصلہ ہے۔ فیصلہ یہ ہونا چاہیے کہ ان کے اوپر فائن کیا جائے، اتنا زیادہ کیا جائے کہ آئندہ کوئی کوشش نہیں کرے اس قسم کی بلڈنگیں بنانے پہ، اور سب سے ان کے ساتھ ساتھ جو ہے ان لوگوں کو بھی سسپینڈ کیا جائے، سسپینڈ نہیں بلکہ ٹرمینیٹ کیا جائے، جو لوگ اس چیز کے ذمہ دار ہیں، جن لوگوں کے سگنیچر فائل پہ ہوئے ہوئے ہیں ان کو ڈھونڈا جائے، کیونکہ اصل تو ذمہ دار وہ ہیں۔ تو یہ ساری کہانیاں چل رہی ہیں۔ کراچی خوبصورت شہر ہے، بہترین بلڈنگیں، بہت ہی ہائی رائز بلڈنگوں کا شہر ہے، پراپرٹی جو ہے بہت دن بعد دن پاکستان میں سب سے مہنگی پراپرٹی کراچی کی ہے، اور کراچی کی زمینوں پہ جب قبضہ کرتے ہیں لوگ تو اس کے پیچھے جو ہے یہی ہمارے گورنمنٹ کے لوگ ہوتے ہیں، وزیر وغیرہ ہوتے ہیں، جو کہ باقاعدہ جو ہے قبضے کراتے ہیں اور کچھ عرصے بعد اس جگہ کو جو ہے اٹھا کے بیچ دیتے ہیں، اور جو خریدتا ہے اس کو کہہ دیتے ہیں بھائی 6 مہینے کے اندر اندر بلڈنگ بنا کے لوگوں کو ہینڈ اوور کر کے غائب ہو جاؤ، ورنہ جو ہے تم پکڑے جاؤ گے، یہ وہ۔ تو ایسا کام کر کے لوگ بھاگ چکے ہیں، اور بہت سے رہائشی فلیٹ ہیں جو اللیگل قرار دے دیے گئے ہیں اور ان کو گرانے کی تیاری ہو رہی ہے، لیکن جو لوگ رہ رہے ہیں، جو لوگ خرید رہے ہیں ان بیچاروں کا کیا قصور ہے اس پر سوچنا چاہیے۔ خیر اللہ بڑا بادشاہ، تو بات یہی ہے۔ اور شہر میں جو ہے آج کل جو ہے انکروچمنٹ کا آپریشن بھی چل رہا ہے، اور بہت سے لوگ ہیں جن کے لیز گھر ہیں اور ان کے گھر توڑے جا رہے ہیں، اور جو پیسے دیے جا رہے ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں۔ تو اس پر بھی سوچنا چاہیے کہ ایک آدمی کا آپ گھر توڑ رہے ہیں تو بیچارہ کہاں جائے گا؟ لیکن خیر ایسا تو نہیں سوچتے آج کل، جس طرح بے دردی سے اور بدتمیزی سے جو آپریشن ہو رہا ہے، ایسا آپریشن کبھی نہیں دیکھا۔ اصل میں مسئلہ یہ، سب لوگ ڈر گئے ہیں۔ پچھلے دنوں جب بارش ہوئی تھی پورا کراچی جو ہے جل تھل ہو گیا تھا، اور باقاعدہ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ وینس کا سما دے رہا تھا کراچی۔ تو اگر سپریم کورٹ یا کورٹ نے یا عدالت نے، کسی بڑی عدالت نے جو انہیں حکم دیا ہے کہ اگر اس دفعہ پانی کھڑا ہوا تو تمہاری خیر نہیں، تو زندگی میں پہلی بار دیکھا گیا ہے کہ بھئی واقعی کام کر رہے ہیں وہ، بڑی تیزی سے ندی نالی صاف کر رہے ہیں، اور پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کے کناروں پہ بہترین خوبصورت قسم کے ہم ہائی ویز وغیرہ بنائیں گے، اور جس سے ٹریفک کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ تو خیالات اور الفاظ جو ہے اس کا استعمال، اس کا چناؤ جو ہے بہت بہترین ہوتا ہے، بہت اچھے اچھے الفاظ بولے جاتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ آن گراؤنڈ جو ہے آپ کو کچھ نہیں نظر آتا ہے، اور وہی جو ہے ہیرا پھیری اور فراڈ اور سب کچھ ہوتا ہے، عوام شکل دیکھتی رہ جاتی ہے، کیونکہ ہمارے یہاں بادشاہت چینج ہوتی رہتی ہے۔ کیونکہ ابھی پیچھے نواز شریف صاحب جو ہیں ان کی بھی بادشاہت تھی، اور وہ سمجھنے لگے تھے بیچارے میں کہ میں بادشاہ ہوں اور میرا کوئی کچھ بگاڑ نہیں سکتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا ڈنڈا گھمایا کہ بادشاہت ایک سائڈ پہ اور شیر جو ہے وہ دوسری سائڈ پہ رہ گیا، اور بیچارے خود جو ہے اپنے جو ہے کلچ پلیٹے گھس جانے کا بہانہ بنا کے جو ہے ملک سے نکل لیے، اور وہاں ہتھرو ایئرپورٹ پہ جاتے ہی ایسے اچھلتے کودتے گئے جیسے پہلی جماعت کا بچہ جو ہے چھٹی ہونے پر اچھلتا کودتا جو ہے اسکول سے نکلتا ہے اور گھر کی طرف بھاگتا ہے، یا اپنی بس پکڑنے کے لیے بھاگتا ہے۔ تو اس طرح بھاگتے ہوئے ہتھرو سے نکلیں گے جیسے کچھ ہوا ہی نہیں تھا۔ اصل میں وہ دکھا رہے تھے، اور پاکستان کی عوام کو دکھا رہے تھے کہ بھئی پاکستان کی عوام کتنی بے وقوف ہے، کہ میں نے ایک جعلی ڈگری دکھا کے، جعلی سرٹیفکیٹ میڈیکل کا دکھا کے، اور میں اس طرح نکل سکتا ہوں اور پیسہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ تو اب عوام جو ہے اس کو مزید بیوقوف بننا ہے تو ان لوگوں کی طرف، ان لوگوں کی باتوں میں دوبارہ آئیں، دوبارہ بیوقوف جو 30 سال سے جو لوگ بیٹھے تھے جنہوں نے جب کچھ نہیں کیا، تو آنے والے وقت میں وہ کیا کریں گے؟ آنے والے وقت میں دوبارہ عوام کو بیوقوف بنائیں گے، اور جو بچا ہے وہ لٹانے کے لیے ہم آئے ہیں، عوام یہ کہہ کے سارا کچھ لٹوا دے گی، اور وہ سارا سامان سمیٹ کے جو ہے بس گانا گاتے ہوئے جائیں گے، جھوٹ بولے کوا کاٹے اور کالے کوے سے ڈریو۔ لیکن اس وقت ہی ڈر جاؤ کالے کوے سے تو پھر بیوقوف کیوں بنو گے؟ تو یہ ساری کہانیاں ہیں، اور بس ہوش کے ناخن لینا چاہیے، اور آئندہ آپ اپنا ووٹ دیں تو عمران خان کو دیں۔ اس دفعہ یعنی اس باری نہیں تو اگلی باری جو ہے ضرور، کیا کہتے ہیں، گھبرانا نہیں ہے۔ بس میں تو کہتا ہوں گھبرانا نہیں ہے، اور آرام سے جا کے جو ہے قبر میں لیٹ جانا ہے، اور اوپر سے مٹی بھی خود ہی ڈال لینا ہے، کیونکہ بھئی پیسے تو ہوں گے نہیں آنے والے وقت میں، اور ہم بھی جو ہیں ہر دفعہ ویڈیو بناتے ہیں، ہر دفعہ کہتے ہیں بھئی اس باری ہماری آخری ویڈیو ہے، کل ہو نہ ہو
تو یہی سمجھ کے جو ہے آپ سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبائیں، اور میں نو جبل، یو آر واچنگ مائی وی لاگ چینل ہے. تو زندگی رہی تو کل پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آئیں گے اور نئے موضوع کے ساتھ آئیں گے. خدا حافظ.